अमरीकी जहाज़ों पर हमला हुआ तो ईरान को सफ़ाए हस्ती से मिटा देंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी। कहा कि ईरान ने बहरी जहाज़ की नकलो हरकत प्रोजेक्ट फ्रीडम के हवाले से गैर मुतल्लिका ममालिक पर कार्रवाई की है। ईरान ने जनूबी कोरिया के कार्गो जहाज़ को निशाना बनाया। जनूबी कोरिया का कार्गो जहाज़ भी इसमें शामिल है। शायद अब जनूबी कोरिया मिशन में शामिल हो जाए। हमने 7 ईरानी छोटी कश्तियों को मार गिराया है। हमारे पास पहले से कहीं ज़्यादा आला मायार का असलहा और गोला बारूद है। खित्ते में अमरीकी फ़ौजी तैयारियों में मुसलसल इजाफा किया जा रहा है। दुनिया भर में हमारे अड्डे हैं, वो सब साजो सामान से भरे हुए हैं। हम उस सामान को इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर ज़रूरत पड़ी तो करेंगे। ईरान जंग खत्म होने पर पेट्रोल की कीमतें तेजी से कम हो जाएंगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वाशिंगटन में बिजनेस समिट से खिताब। कहा, चीन के सदर से मुलाकात का मुंतजिर हूँ। चीन का दौरा अहम होगा। ईरान के 159 जहाज डबो दिए। मेरी तो ख्वाहिश थी कि उन पर कब्जा किया जाता। ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं देंगे। मैं ईरान के साथ जंग की हिमायत नहीं करता। मुझे ये जंगें पसंद नहीं। हमने ईरान की फौजी ताकत को तबाह कर दिया। ईरान के पास कोई बहरिया, फिजाइया या रेडार नहीं। ईरान को ऐसे मसाइल का सामना करने पड़ेगा जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। ट्रंप ईरान जंग से मुतालिक सहाफ़ियों के सवालों के जवाब दिए बगैर ही तकरीब से रवाना हो गए। पाकिस्तान की कोशिशों से अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त हो रही है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर पैगाम। कहा, आबना हरमज़ के वाक़यात वाज़े करते हैं कि किसी सियासी बहरान का फ़ौजी हल मुमकिन नहीं। अमेरिका किसी के कहने पर दोबारा दलदल में न फंसे। खित्ते की सूरत हाल के पेश नज़र मुत्तहिदा अरब अमारात को भी मुहतात रहना चाहिए। उन्होंने मज़ीद कहा कि प्रोजेक्ट फ्रीडम दरअसल प्रोजेक्ट डेडलॉक है। ईरानी कश्तियां तबाह कर दी। सरबराह अमरीकी सेंट्रल कमांड एडमिरल कॉपर का दावा। सरबराह अमरीकी सेंट्रल कमांड एडमिरल कॉपर ने कहा है कि ईरानी कश्तियों पर हमले अपाची सी हॉक हेलीकॉप्टर से किए गए। 6 ईरानी कश्तियों को तबाह कर दिया है। आबना हरमज़ में बारूदी सुरंगों से एक रास्ता साफ कर दिया है। ईरान की जानिब से दागे गए क्रूज मिसाइलों और ड्रोन्स को भी मार गिराया। ईरानी फौज ने आबना हरमज़ में वार्निंग नज़रअंदाज करने वाले अमरीकी जहाज़ पर हमला किया था। आबना हरमज़ में 2 सिविलियन कश्तियों पर अमरीकी हमले में 5 शहरी शहीद हुए। ईरानी मीडिया का दावा। ईरानी मीडिया के मुताबिक पीर के रोज़ आबना हरमज़ में अमरीकी फ़ौज की जानिब से जिन 6 ईरानी कश्तियों को निशाना बनाया गया, कश्तियाँ पासदाराने इंकलाब से मुंसलिक नहीं थी बल्कि सिविलियन कश्तियाँ थीं। कश्तियाँ सामान और मुसाफिरों को ले जा रही थीं। हमले में 5 अफराद शहीद हो गए। पीर के रोज़ अमरीकी फ़ौज ने दावा किया था कि उसने ईरान की 6 छोटी कश्तियों को तबाह किया। खित्ते में फिर कशीदगी। ईरान के यूएई पर मिसाइल और ड्रोन हमले। अमाराती वज़ारत दिफा की तस्दीक। बताया, ईरान के 3 मिसाइलों के दिफाई निज़ाम ने तबाह कर दिया। एक समंदर में जा गिरा। फजीरा पेट्रोलियम इंडस्ट्रियल जोन में आग भड़क उठी। दुबई और शारजा एयरपोर्ट पर फ्लाई ऑपरेशन मुअत्तल। मुत्तहिदा अरब अमारात की आबना हरमज़ में ऑयल टैंकर को ड्रोन से निशाना बनाने की मजम्मत। अमाराती वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक ईरान ने आबना हरमज़ में अमाराती कंपनी के एक टैंकर पर 2 ड्रोन से हमला किया। खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अल जज़ीरा के मुताबिक अमेरिका ईरान जंगबंदी के बाद यूएई में पहली बार मिसाइल हमले की वार्निंग जारी। शहरियों को फौरी महफूज मकाम पर मुंतकिल होने की हिदायत। सऊदी अरब की खित्ते की मौजूदा सूरत हाल में अफ्रीकैन से तहम्मुल की अपील। पाकिस्तान की सालसी की हिमायत का ऐलान। सऊदी वज़ारत ख़ारजा का खित्ते में जारी मौजूदा फ़ौजी कशीदगी पर गहरी तशवीश का इजहार। सऊदी वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक कशीदगी में कमी लाई जाए, मज़ीद इश्ताल अंगेज़ी से गुरेज किया जाए, एक ऐसा सियासी हल निकाला जा सके जो खित्ते को मज़ीद तनाव की तरफ जाने से रोके
سعودی عرب نے ہرمز میں جہاز رانی بحال کرنے کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا متحدہ عرب امارات کے صدر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ محمد بن سلمان کی ایران کی جانب سے بلا جواز حملے کی مذمت۔ سعودی عرب نے پاکستان کی ثالثی کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ خطے کی موجودہ صورتحال، سعودی عرب کی فریقین سے تحمل کی اپیل۔ سعودی عرب آبنائے ہرمز میں معمول کے مطابق سمندری جہاز رانی بحال کرنے کی اہمیت پر زور دیا۔ ایران کے خلاف جنگ جاری رہی تو عالمی معیشت کو شدید نقصان ہوگا۔ سربراہ IMF کرسٹالینا جارجیا نے خبردار کر دیا۔ کرسٹالینا جارجیا کہتی ہیں کہ جنگ 2027 تک جاری رہی تو عالمی معیشت کو شدید نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس سے قبل اس حوالے سے IMF کی جانب سے پیش گوئی کی گئی تھی کہ جنگ سے عالمی معاشی ترقی میں سست روی اور قیمتوں میں معمولی اضافہ ہوگا۔ اب یہ اندازے مؤثر نہیں رہے۔ امریکہ کے لیے زیادہ سے زیادہ مطالبات سے دستبردار ہونا مشکل ہو رہا ہے۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکہ ایران کے خلاف جھوٹے دعوے دہرانا جاری رکھے ہوئے ہے۔ آبنائے ہرمز کی حالیہ صورتحال امریکہ کی ایران کے خلاف جارحیت کا نتیجہ ہے۔ آبنائے ہرمز سے محفوظ جہاز رانی کے پروٹوکول پر عمان سے مذاکرات جاری ہیں۔ آبنائے ہرمز سے محفوظ جہاز رانی کے لیے ہمیں پروٹوکول میکنزم بنانا چاہیے۔ ہم صرف جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کا عرب پیٹرولیم ایکسپورٹ تنظیم OAPEC سے بھی علیحدگی کا اعلان۔ UAE حکام کہتے ہیں کہ حکومت امارات نے تیل کی پیداوار بڑھانے کی حکمت عملی کے تحت تنظیم سے الگ ہونے کا فیصلہ کیا۔ پیداوار بڑھانے اور توانائی حکمت عملی میں خود مختاری چاہتے ہیں۔ OAPEC تنظیم کے مطابق UAE کی جانب سے باضابطہ طور پر علیحدگی کا خط موصول ہو گیا۔ UAE کی OAPEC سے علیحدگی 1 مئی 2026 سے مؤثر ہو گئی۔ مارکہ حق میں پاکستان کی صلاحیت کا پوری دنیا کو پتہ چل گیا۔ بھارت نے پہلگام کا ڈرامہ کیا۔ پاکستان نے بھارت کو پہلگام پر تحقیقات کی پیشکش کی۔ بھارت نے وزیر اعظم کی پیشکش کا جواب دینے کے بجائے حملہ کر دیا۔ بھارت کی طرف سے سویلین آبادی کو نشانہ بنایا گیا۔ لاہور میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی میڈیا سے گفتگو۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ترقیاتی منصوبوں کی تعریف بھی کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب صوبے میں ستھرا پنجاب پروجیکٹ لے کر آئیں۔ جب تک آپ کی اپنی زبان کے اندر مشین لرننگ نہیں ہوگی اور آپ کے لینگویج ماڈلز ڈیولپ نہیں ہوں گے، تب تک وہ بائسز پرپیچویٹ ہوتے رہیں گے جو دوسری زبانوں سے آ رہے ہیں۔ مقامی زبان میں مشین لرننگ اہمیت کی حامل ہے۔ مشین لرننگ اور ڈیٹا سائنس میں مقامی ٹیلنٹ کو فروغ دے رہے ہیں۔ وفاقی وزیر IT شیزہ فاطمہ کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب، کہا مقامی زبانوں میں ڈیجیٹائزیشن ضروری ہے۔ ٹیکنالوجی کے شعبے میں ہر طرح کے ماہرین کی ضرورت ہے۔ زندگی کے ہر شعبے میں ٹیکنالوجی کا کردار بڑھ رہا ہے۔ مقامی زبان میں مشین لرننگ سے زیادہ لوگ استفادہ کر سکیں گے۔ وزیر پنجاب مریم نواز شریف سے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی ملاقات۔ وزیر پنجاب کا اسپیکر ملک محمد احمد خان کی ہمشیرہ کے انتقال پر اظہار تعزیت۔ ملاقات میں عوامی امور، ترقیاتی پروجیکٹس پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کا فیصل آباد اور گجرانوالہ ماس ٹرانزٹ سسٹم منصوبوں کو سراہا۔ وزیر مریم نواز کہتی ہیں کہ ہر عوامی پروجیکٹ میرے دل کے بے حد قریب ہے۔ عوام کو بنیادی سہولیات دہلیز پر فراہم کر رہے ہیں۔ مارکہ حق میں دشمن کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کا عزم۔ پاکستان کا فتح میزائل سسٹم کا تجربہ۔ 5 مئی 2025 کو جنگی مشق انڈس کے تحت فتح میزائل کے کامیاب تجربے نے پاکستان کی دفاعی تیاریوں کو مزید مضبوط کر دیا۔
بھارت کے دھمکیاں آمیز بیانات کے جواب میں پاکستان کا دفاعی صلاحیتوں کا اظہار. فتح میزائل زمین سے زمین پر 120 کلومیٹر تک مار کرنے کی صلاحیت کا حامل. پاک فوج جارحیت کا جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے.